तेज हो, सच्चे मीनारों से जद्दोजहद तेज हो, चौकों से चौराहों से जद्दोजहद तेज हो, चौकों से चौराहों से जद्दोजहद तेज हो, तालीमी इदारों से जद्दोजहद तेज हो, तालीमी इदारों से जद्दोजहद तेज हो, गलियों से बाजारों से जद्दोजहद तेज हो, तेज हो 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 जद्दोजहद तेज हो, तकबीर अल्लाहु अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीजों, आज जुम्मा 31 जनवरी हाफिज नईमुर रहमान मुहाफ़िज़े पाकिस्तान अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान की कॉल पर जमात इस्लामी पूरे मुल्क में सरापा एहतजाज है। किस बात पे? ये जो IPPs का माफिया है, ये जो बिजली के ज़ालिमाना निज़ाम है, उसके ख़िलाफ़ अजीज़ों 2000 अरब रुपए अब तक IPPs को हम अदा कर चुके हैं और 1000 अरब रुपया टैक्स की सूरत में हम अदा कर रहे हैं। ये 3000 अरब रुपए का खर्चा है जो हमारी जेबों से गया है इन IPPs की वजह से। इंशाअल्लाह ताला अगला कदम पंजाब असम्बली 14 फरवरी माल रोड लाहौर के बाहर हक तो बहावल नगर तहरीक के तहत हमारा धरना होगा। बहावल नगर के मुतालबात सबसे ज़्यादा ज़राअत पे कंट्रीब्यूट करने वाला ज़िला और हम सबसे ज़्यादा बदहाली का शिकार हैं। हम मशकूर हैं ADCG साहब के, वो आज आए हैं। अगला हफ्ते जमात इस्लामी की क़यादत उनको प्रेजेंटेशन देगी जिस तरह उन्होंने कहा है बहावल नगर के मसाइल के ऊपर। और इंशाअल्लाह ताला मैं ये यकीन दहानी कराता हूँ कि चाहे मेडिकल कॉलेज की बात हो, जच्चा बच्चा की बात हो, अस्पताल की, DHQ की बात हो, मवेशी मंडियों की बात हो, गल्ला मंडी के इलेक्शन की बात हो या गल्ला मंडी के नाजायज़ तजावुज़ात को रोकने की बात हो, ये सब मामलात इंशाअल्लाह ताला अब इंतज़ामिया ने, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने जमात इस्लामी को आज बहावल नगर का नुमाइंदा बनाया है और जमात इस्लामी प्रेजेंटेशन देगी और जमात इस्लामी के साथ डायलॉग होंगे। अजीज़ों, ये है मेहनत का नतीजा, ये है मेहनत का सिला कि आज डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने जमात इस्लामी को बहावल नगर का ट्रू रिप्रेजेंटेटिव, असली नुमाइंदा समझ के प्रेजेंटेशन की बात की और हम उनको अब मवेशियों मंडी की भी बात प्रेजेंट करेंगे, तमाम मामलात प्रेजेंट करेंगे और इंशाअल्लाह 14 फरवरी बरोज़ जुम्मा वो एहतजाजी धरना नहीं होगा, वो अलामती धरना नहीं होगा, वो धरना पंजाब असम्बली माल रोड के बाहर हाफिज नईमुर रहमान की क़यादत में तब तक चलेगा जब तक जमात इस्लामी बहावल नगर के हकूक़ हासिल नहीं कर लेती। अजीज़ों, मेरे साथ असातिज़ा कराम ने रब्ता किया। आज लाहौर में वो भी पंजाब असम्बली माल रोड के बाहर सरापा एहतजाज है। 25% R&D के प्रोजेक्ट्स के ऊपर टैक्स लग गया है। मैं कहता हूँ हुकूमत से कि बाबा क्या करते हो? कौमें डेवलप होती हैं R&D के ज़रिए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ज़रिए, और आपने 25% टैक्स लगा दिया है। ज़राअत के तो सीट पे रिसर्च बंद हो गई थी, अब आप तालीमी निज़ाम को भी धर्म भरम करना चाहते हैं। जमात इस्लामी तमाम असातिज़ा कराम के साथ पहले भी खड़ी हुई थी और हुकूमत को घुटने टेकने पे मजबूर करके वो कानून वापस करवाया। और अब भी इंशाअल्लाह ताला मैं तमाम पंजाब के असातिज़ा कराम को कहता हूँ कि 14 फरवरी बरोज़ जुम्मा सुबह 10 बजे पंजाब असम्बली माल रोड के बाहर आपके हकूक़ की जंग भी जमात इस्लामी बहावल नगर हाफिज नईमुर रहमान की क़यादत पे वहाँ पर लड़ेगी। आए हमारा साथ दें। मैं फिर धरना होगा, धरना होगा, मरना होगा। धरना होगा, धरना होगा।
پیکا کے جو ناجائز قانون ہے بابا، اب تو سوشل میڈیا کو استعمال کیا جا رہا ہے تعلیمی نظام کے لیے، ریسرچ کے لیے، میزائل ٹیکنالوجیز کے لیے، نیشنل سیکیورٹی آئٹمز کی ڈیولپمنٹ کے لیے۔ اب تو سوشل میڈیا نوجوان کے لیے ایک اس کو باشعور بنانے کے لیے، قوموں کو اجاگر کرنے کے لیے ایک ٹول کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے۔ اور آپ یہ کیسی حکومت ہے، یہ پی ٹی آئی والوں نے بھی اس پہ پابندی لگائی تھی اپنی حکومت پہ، اور اب آپ بھی اس حکومت کی پابندی لگا رہے ہیں۔ بابا یہ کیسا نظام ہے کہ پیکا ہماری صحافی برادری کو تم بند کرنا چاہتے ہو؟ ہماری صحافی برادری، یہ دنیا، یہ وقت، یہ دور فری سپیچ کا ہے، فری باتیں کرنے کا ہے۔ پیلسٹائن کو دیکھیں، انہوں نے اپنے حقوق کیسے منوا لیے۔ بابا ایک بات بتا دوں، چاہے میانمار ہو، چاہے نارتھ کوریا ہو، وہاں پہ بھی ان کی پابندیاں سوشل میڈیا پہ یا میڈیا کے اوپر پابندیاں لگا کے وہ آوازیں نہیں دبی۔ انشاءاللہ تعالی میں پاکستان کی صحافی برادری کو ایک بات بتا دوں کہ 14 فروری بروز جمعہ پنجاب اسمبلی مال روڈ کے باہر جماعت اسلامی بہاول نگر آپ کے پیکا قانون کے خلاف دھرنا دے گی، اور تب تک خدا کی قسم جاری رہے گا جب تک یہ پیکا قانون، کالا قانون ختم نہیں ہو جاتا۔ عزیزو، ہم چاہے پیکا قانون ہو، چاہے اساتذہ کرام کا ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا قانون ہو، کالے قانون، یا آئی پی پیز کے کالے معاہدے ہو، یا شوگر مافیا ہو، یا فلور بل مافیا ہو، ان سب مافیاز کے خلاف، اور یہ جو بہاول نگر کے سیاسی دہشت گردوں کا مافیا ہے، اے بہاول نگر کے سیاسی دہشت گردوں، میں تمہیں ایک بات بتا دوں، انشاءاللہ تعالی تمہیں اب، تم سیاسی بدماش ہو، تم سیاسی دہشت گرد ہو، جو سیوریج کا نظام یہاں پہ بند ہوا پڑا ہے، انشاءاللہ تعالی میں اسی سیوریج میں تمہیں نہلاؤں گا بھی صحیح، تمہیں غوطے بھی دوں گا انشاءاللہ۔ ہمارے شہروں کا سیوریج کا نظام، ہمارا صحت کا نظام، بہاول نگر کا تعلیم کا نظام، بہاول نگر کی منڈیوں کا نظام، اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں کا نظام، کس نظام کی بات کروں؟ کسانوں، مزدوروں کا استحصال بہاول نگر کے، ریڑھی بان، رکشہ والے بہاول نگر کا استحصال، کس کے استحصال کی بات کروں؟ خواتین اور بچیوں، ماؤں بہنوں کا استحصال، نوجوان ضلع چھوڑ کے جا رہے ہیں کیونکہ رزق نہیں ہے، تعلیم نہیں ہے۔ اس لیے 14 فروری بروز جمعہ ہزاروں افراد بہاول نگر سے اپنے بہاول نگر کے حقوق کے لیے، پیکا کے کالے قانون کے خلاف، اور اساتذہ کرام کے یہ R&D کے ٹیکس کے خلاف انشاءاللہ تعالی پنجاب اسمبلی مال روڈ تب تک دھرنا دیں گے جب تک ہمیں نجات نہیں مل جاتی۔ السلام علیکم تمام